बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लेक्चर का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहला जो दीवाने गालिब की गजल है उसका तीसरा शेर जो है आज हम उसको करेंगे। शेर है, जज्बाए बे इख्तियारे शौक देखा चाहिए, जज्बाए बे इख्तियारे शौक देखा चाहिए, सीनाए शमशीर से बाहिर है दम शमशीर का। गालिब का एक बहुत खूबसूरत शेर है। इस शेर की तशरीह से पहले इसकी लुगत को देख लेते हैं। जज्बा कहते हैं इरादे को, शौक को, बेख्तियार जिस पर इख्तियार ना हो, जिस पर मर्जी ना चले, यानी शौक, ख्वाहिश, लगन। सीनाए शमशीर, शमशीर कहते हैं तलवार को, और तलवार जो होती है वो गोलाई में मुड़ी हुई है। तो इस शेर में तलवार का जो दरमियान वाला हिस्सा है जो गोलाई में मुड़ा होता है उसे सीनाए शमशीर कहा गया है। दम सांस को कहते हैं, और शौक से मुराद यहाँ पे जज्बाए बेख्तियारे शौक, शौक के कत्ल है, और दम से मुराद तलवार का सांस या तलवार की धार है। शेर की तशरीह पे चलते हैं। मेरे शौक के कत्ल का जज्बा जो मेरे महबूब के इख्तियार से बाहर है वो देखने से ताल्लुक रखता है। इस कत्ल के शौक का करिश्मा ये है कि महबूब के शौक के कत्ल को देखकर जो तलवार है वो भी, उसका दम भी, उसकी धार भी, उसका दम या धार या सांस बाहर निकल आई है ताकि मैं आशिक को जल्दी से कत्ल कर सकूं। अब यहाँ धार को खींचकर सीने से बाहर निकलने में एक खूबसूरत सी तालील है कि तलवार में एक घुना झुकाव होता है, थोड़ा सा झुकाव होता है, और उसकी धार खींचकर सीने से बाहर निकल आती है। इसमें लुत्फ ये है कि शायर ने दो मानी मुराद लिए हैं। यानी जब कत्ल करने वाला कत्ल करता है तो वो सांस रोक कर अचानक वार करता है, और तलवार की धार भी बाहर है। आम सांस सीने के अंदर होता है, लेकिन जब हम हमला करेंगे तो सांस बाहर निकालेंगे। शौक के कत्ल का जज्बा तलवार की धार को खींचकर सीने से बाहर ले आया। यानी गालिब ने उसने तालील से काम लेते हुए अपना जज्बाए शौक, शहादत को बयान किया है। यानी मुझे कत्ल कर होने का इतना शौक है, मेरी आरज़ू में इतनी कत्ल है, कशिश है कि महबूब क्या, तलवार का सीना भी उसके दम से बाहर निकल आया है। यानी वो मुझे कत्ल करने के लिए बेताब है। यहाँ दो लोग आशिक को या गालिब को कत्ल करने के लिए बेताब हैं, एक महबूब और दूसरा तलवार की धार। ये शेर आला तरकीब, यानी आप इस तरफों की खसूसियत पर पूरा उतरता समझें। उसने तालील और जिद्दत अदा की बेहतरीन मिसाल है। सर आप आ चुके हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरी आवाज सब तक पहुंच रही है? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल सर पहुंच रही है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अपने नेक्स्ट लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। तो पहली मारूजी है, जिबिल्लत की तारीफ करें। जिबिल्लत किसे कहते हैं? ये दुरुस्त तलफ़ुज़ है जिबिल्लत। जीम के नीचे जेर लगा है और बे के नीचे भी जेर लगा है। जिबिल्लत, जिबिल्लत का मतलब होता है फितरी खासियत। अब दो तीन टर्म्स हैं। एक होती है फितरत, और फितरत के बारे में कहा जाता है कि नेचर कैन नॉट बी चेंज, कि फितरत तब्दील नहीं हो सकती। जैसे इंसान के दो हाथ हैं, दो कान हैं, दो पाँव हैं, जुबान है, आंखें हैं, तो ये चीजें इंसान की फितरत में शामिल हैं। तो फितरत कभी चेंज नहीं हो सकती। उसके बाद है जिबिल्लत।
जिबिल्लत कहते हैं चंद ऐसी खूबियां जो कि फितरी खासियत रखती हैं, नेचुरली हमारे अंदर मौजूद होती हैं, जैसे ईसार, खुदगर्जी, मोहब्बत, नफरत, ये सारी चीजें जो हैं ये जिबिल्लत में आती हैं। और एक और लफ्ज होता है कसबी, कसब से निकला है, यानी कि ऐसी खूबी जो हम रियाजत, मेहनत या मशक्कत से हासिल करते हैं, यानी कि कोई ऐसा पेशा जिसे हम सीखते हैं। तो जैसे खताती हो गई, मुसवरी हो गई, या फिर कोई टेक्निकल काम हो गया, तो इसको कहते हैं कसबी। कसबी का मुतजाद होता है वहबी। ये चार चीजें दोबारा देख लें। फितरत, जो कभी नहीं बदलती, जैसे हमारे दो हाथ, दो पाँव। जिबिल्लत, ऐसी खासियत कि जिसका ताल्लुक हमारे इनर से हो, बातन से हो, जैसे खुदगर्जी, मोहब्बत, नफरत। कसब, ऐसी खासियत जो हम रियाजत, मेहनत या मशक्कत से हासिल करें। वहबी, ऐसी खासियत जो कुदरती तौर पर किसी इंसान के अंदर रख दी गई हो, जैसे कोई कुदरती तौर पर शायर होता है, कोई कुदरती क्रिकेटर होता है, कोई खिलाड़ी होता है। तो जो नेचुरल एक टैलेंट होता है उसको हम वहबी कहते हैं। ऐसा टैलेंट, ऐसा स्किल जो अपनी मेहनत से हासिल किया जाए उसको कसब कहते हैं। और इसके साथ साथ जिबिल्लत और फितरत। तो फितरत ऐसी चीज तो तब्दील ना हो सके, जैसे हमारे दो हाथ, दो पाँव। जिबिल्लत, ऐसी चीज जिसका ताल्लुक हमारे बातन से हो, जैसे मोहब्बत, नफरत। और कसब, ऐसी चीज जो हम अपनी मेहनत और रियाजत से हासिल करें, जबकि वह भी ऐसी चीज जो कुदरती तौर पर हमारे अंदर काबिलियत रख दी गई हो। तो ये चार टर्मिनोलॉजीज थी। ये सब बच्चों को क्लियर हो गई है ना? अस्सलाम वालेकुम सर। सर ये जी, जिबिल्लत, वालेकुम। कसब और फितरत, और चौथा कौन सा पॉइंट है? वह भी, वाह, हे बेचोटिए भी, वह भी जिसको कहते हैं, वह भी। तो फितरत, फितरत, कसबी और वह भी, ये चार चीजें थी। सर कसबी क्या बताया था? जी, कसबी क्या बताया था? ऐसी ऐसी स्किल, ऐसी खूबी, ऐसी खासियत जो हम मेहनत, रियाजत, मशक्कत, बार बार मशक से हासिल करें। अच्छा जी, उसके बाद दूसरी मारूजी है गुदगुदाना। गुदगुदाना का मतलब होता है छेड़ना, उकसाना या ख्वाहिश पैदा करना। आमतौर पर एक लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है कि मौसम की गुदगुदी, मौसम की गुदगुदी। अच्छा, तीसरी मरूजी है लैलो नहार। लैल कहते हैं रात को और नहार कहते हैं दिन को, यानी रात और दिन। ये मुरक्कब अत्फी है। तो मुरक्कब कहते हैं दो या दो से ज्यादा लफ्जों के मजमूए को हम मुरक्कब कहते हैं। अगर दो अल्फाज के दरमियान वाव अत्फ आ जाए तो उसको हम मुरक्कब अत्फी कहते हैं। तो याद रहे कि ये जो वाव है ये हमेशा अरबी मुरक्कबात के दरमियान आता है, यानी कि दो ऐसे अल्फाज जो कि अरबी जुबान के हों उनकी तरकीब बनाने के लिए वाव आता है। और दो ऐसे अल्फाज के जिनके दरमियान, जिनको आपस में मिलाना हो, तरकीब बनाना हो, तो कसरा इजाफी लगाते हैं, तो वो फारसी के होते हैं। तो ये मुरक्कब अतफी भी है और इसमें सनत तजाद का भी इस्तेमाल किया गया है। तो लैलो नहार मुरक्कब अतफी है और इसमें सनत तजाद भी है। चौथी मारूजी है तमव्वुज। तमव्वुज मौज से निकला है, तमव्वुज यानी मौज में आया हुआ। तमव्वुज, तमव्वुज का मतलब होता है पानी या हवा की लहरों का इज़्तिराब
موج میں آیا ہوا تموج. اس کے بعد چھٹی معروضی ہے. یہ ایک مشہور مصرع دیا جاتا ہے کہ اس کا دوسرا مصرع بتائیں. 100 میں ہوتا ہے ایک غلام خراب. عام طور پیپر میں یہ مصرع دیا جاتا ہے اور پوچھا جاتا ہے کہ یہ کس کا شعر ہے، یا اس دوسرا مصرع لگا کر یا پہلا مصرع لگا کر شعر مکمل کیجئے. 100 میں ہوتا ہے ایک غلام خراب. تو اس کا پہلا مصرع ہے، داغ ہے بد چلن تو ہونے دو. داغ ہے بد چلن تو ہونے دو، 100 میں ہوتا ہے ایک غلام خراب. تو درست شعر یہی بنے گا. عام طور پر یہ پہلا مصرع پوچھا جاتا ہے کہ 100 میں ہوتا ہے ایک غلام خراب، اس شعر کو مکمل کیجئے. تو مکمل شعر بنے گا، داغ ہے بد چلن تو ہونے دو، 100 میں ہوتا ہے ایک غلام خراب. 7ویں معروضی ہے، گل کھلانا. گل، ویسے تو گل پھول کو کہا جاتا ہے اور استعارے کے طور پر محبوب کو بھی گل کہا جاتا ہے، لیکن گل کھلانا لفظی معنی تو بنیں گے پھول کھلانا، لیکن یہ محاورہ ہے اور محاورہ اپنے مجازی معنوں میں استعمال ہوتا ہے. تو گل کھلانا کا مطلب ہوتا ہے انوکھا کام کرنا. 8ویں معروضی ہے، زمین چمن. زمین چمن کون سا مرکب ہے؟ یہ مرکب اضافی ہے. اب آپ کو بتا دیں کہ مرکبات 2 قسم کے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے مرکب تام اور دوسرا ہوتا ہے مرکب ناقص. تام ایسا مرکب کہ جس کا معنی سمجھ میں آ جائے، جو اپنے پورا مفہوم ادا کرے، اور ناقص ایسا جملہ یا ایسا مرکب کہ جو اپنے پورے معنی واضح نہ کرے. تو زمین چمن، زمین چمن یعنی چمن کی زمین، یہ جو زیر ہے یہ کا کی کے معنی دے رہا ہے. زمین چمن، چمن کی زمین. تو یہ مرکب اضافی ہے. مرکب اضافی ہمیشہ مضاف اور مضاف الیہ سے مل کر بنتا ہے. مضاف اور مضاف الیہ سے مل کر بنتا ہے. جیسے میں کہتا ہوں گلاب کا پھول، تو اس میں مضاف کیا ہے اور مضاف الیہ کیا ہے؟ اب اس میں جو گلاب ہے وہ مضاف ہے اور پھول جو ہے وہ مضاف الیہ ہے. اسی طرح یہ ان کی آپس میں ایک نسبت ہوتی ہے، ایک قسم کا تعلق ہوتا ہے. اضافت کے لغوی معنی تعلق کے ہیں. تو یہ مرکب اضافی ایسا مرکب جو 2 جملوں کے درمیان ایک تعلق، ایک واسطہ، ایک لگاؤ کا اظہار کرتا ہے. جیسے میں کہتا ہوں کہ جاوید کی کتاب. اب کتاب کا تعلق جاوید سے جوڑا جا رہا ہے، تو جاوید اصل مالک ہے تو وہ مضاف ہو گیا، اور کتاب جو ہے وہ مضاف الیہ ہو جائے گی. زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے. یہ خواجہ حیدر علی آتش کا تصوف کا حامل ایک شعر ہے، اور یہ بحر متقارب یعنی فعولن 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 میں لکھا گیا ہے. زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے. تو خواجہ حیدر علی آتش کا یہ شعر بحر متقارب میں یعنی فعولن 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 میں کے ارکان میں لکھا گیا ہے. خواجہ حیدر علی آتش کا آپ سب کو علم ہے کہ وہ دبستان لکھنؤ کے حقیقی نمائندہ شاعر تھے، جبکہ دبستان لکھنؤ کے بانی شیخ امام بخش ناسخ ہیں، اور اس کے جو نمائندہ شاعر ہیں وہ خواجہ حیدر علی آتش ہیں.
تو اسی بحر اور اسی جی سر میں دوبارہ شیئر کر دوں. زمین میں امیر منائی کی بھی ایک ملتی جلتی غزل ہے. زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا بدلتا ہے رنگ. تو وہ ان کی جو غزل ہے نا وہ ہے ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے. تو ان دونوں غزلیات کو ذرا پڑھ کے دیکھ لیجئے گا. وہ اسی زمین میں اور اسی بحر کافر ردیف میں لکھی گئی ہے، لیکن اس کے اشعار اور ہیں. ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، جبکہ خواجہ حیدر علی آتش کہتے ہیں کہ زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا. اچھا جی، درست لفظ ہے اغماس. ایک ترکیب استعمال ہوتی ہے عفو و اغماس. سر سید ہمیشہ عفو و اغماس کرتے تھے. اغماس کا مطلب ہوتا ہے دوسروں کی غلطیوں پر درگزر کرنا، چشم پوشی کرنا، معاف کر دینا. تو درست لفظ ہوتا ہے اغماس. اب تاریخ ادبیات مسلمانان پاک و ہند سے معروضیاں. مضمون نویسی کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ تو ایسے رائٹنگ جس کو کہتے ہیں، ایک ہوتا ہے مضمون ایسے اور ایک ہوتا ہے انشاء یا لائٹ ایسے جس کو کہتے ہیں. تو ایسے اور لائٹ ایسے دونوں کا بانی، یعنی مضمون اور انشائیہ دونوں کا بانی سر سید احمد خان ہے. تو مضمون کسے کہتے ہیں؟ ایسی تحریر جو کسی خاص عنوان کے تحت لکھی جائے، جس کا باقاعدہ آغاز ہو، یعنی اس میں تمہید ہو، اس کے بعد دلائل ہوں اور آخر میں ایک منطقی اختتام ہو. تو ایسی تحریر کہ جس میں جو کسی خاص عنوان کے تحت لکھی جائے، جس میں منطقی ربط ہو، تمہید ہو اور منطقی اختتام ہو، اس کو ہم مضمون کہتے ہیں. تو مضمون نگاری کا بانی سر سید احمد خان ہے. اردو میں سب سے زیادہ مضامین بھی سر سید احمد خان نے لکھے ہیں. ان کے مضامین کی کل 16 جلدیں ہیں اور یہ زیادہ تر مضامین رسالہ تہذیب الاخلاق میں لکھتے تھے. تو افسانے کا آغاز 20ویں صدی میں ہوا. 20ویں صدی یعنی کہ سب سے پہلے تو سمجھا جاتا تھا کہ پریم چند پہلے افسانہ نگار ہیں، لیکن پروفیسر ڈاکٹر مرزا حامد بیگ کی نئی تحقیق کے مطابق راشد الخیری کا افسانہ ختیجہ اور نصیر یہ 1903 میں لکھا گیا تھا اور یہ ان کا پہلا افسانہ ہے، بلکہ اردو ادب کا پہلا افسانہ یہی شمار کیا جاتا ہے. تو افسانے کا آغاز 20ویں صدی میں ہوا تھا. میڈم صاحب میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جی سر بالکل کلیئر ہے، زبردست. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد نیکسٹ معروضی ہے مثنوی نو سپہر. یہ کس نے لکھی تھی؟ یہ لفظ نا نہیں بلکہ نو ہے، جیسے 9 ہوتا ہے نا، 9. مثنوی نو سپہر. تو سپہر کہتے ہیں آسمان کو، اور نو کا مطلب ہوتا ہے نو. نو سپہر کا مطلب ہوگا 9 آسمان. کہا جاتا ہے کہ امیر خسرو نے تقریباً کوئی 99 تصانیف لکھی ہیں. ان کی 99 تصانیف ہیں. حافظ محمود شیرانی کے مطابق ان کی 99 تصانیف ہیں، جن میں سے زیادہ تر تصانیف ضائع ہو گئی ہیں، لیکن ان کی 28 تصنیف جو ہے وہ اس وقت موجود ہیں. تو ان میں سے ایک مثنوی نو سپہر بھی ہے. یہ نو سپہر مثنوی امیر خسرو نے قطب الدین مبارک شاہ ایک بادشاہ تھے، ان کے حکم پر لکھی تھی. یہ وہ پہلی نظم ہے کہ جس میں ہندوستانی عناصر بیان کیے گئے ہیں.
ہندوستانی تہذیب بیان کی گئی ہے، یعنی جو ہندوستان کے مقامی تہوار ہیں، مقامی رسم و رواج ہیں، مقامی پرندے ہیں، مقامی پھل ہیں، ان سب کا ذکر اس مثنوی میں کیا گیا۔ اور یہ مثنوی سن 718 ہجری میں لکھی گئی تھی اور قطب الدین مبارک شاہ کے کہنے پر لکھی گئی تھی، اور یہ پہلی مثنوی تھی کہ جس میں ہندوستانی عناصر کو بیان کیا گیا تھا، اور اس کے معنی ہوتے ہیں نو آسمان کے۔ اور یہ وہ مثنوی ہے کہ جس کے بدلے میں امیر خسرو کو ایک ہاتھی کے برابر سونا انعام دیا گیا تھا۔ ایک طرف ہاتھی اور دوسری طرف اشرفیاں یعنی سونا رکھا گیا تھا۔ ایک مثنوی کے بدلے میں امیر خسرو کو ایک ہاتھی کے برابر سن 718 عیسوی میں سونا دیا گیا تھا۔ تو قطب الدین مبارک شاہ کے کہنے پر یہ مثنوی لکھی گئی تھی۔ اچھا، اس کے بعد نیکسٹ کویسچن ہے، ایک مثنوی ہے نوسرہار۔ نوسرہار یہ بنیادی طور پر یعنی کہ 9 سرہار یعنی کہ 9 ابواب پر مشتمل ہے، اور اس میں یہ ایک طویل مثنوی ہے۔ اس کا جو موضوع ہے وہ کرب و بلا ہے، یعنی کہ واقعہ کرب و بلا اس کا موضوع ہے۔ تو یہ مثنوی لکھی ہے اشرف بیابانی نے۔ اکثر لوگ اس کو بیابانی پڑھتے ہیں، بیابان نہیں، یہ بے پر زبر ہے، بیان، بیابان۔ بیابان کہتے ہیں صحرا کو، جنگل کو، ویرانے کو۔ تو ان کا اصل نام شاہ اشرف الدین تھا، اور ان کا تخلص اشرف تھا، اور ان کی جو عرفیت تھی وہ بیابانی تھی۔ شاہ اشرف الدین اشرف بیابانی۔ تو 909 ہجری میں انہوں نے اپنی مشہور زمانہ مثنوی نوسرہار لکھی، اور عام طور پر شاہ اشرف الدین اشرف کی ایک تصنیف کے متعلق ضرور پوچھا جاتا ہے۔ ان کی 3 تصانیف بڑی مشہور ہیں، یعنی کہ 3 مثنویاں ہیں ان کی جو بڑی مشہور ہیں۔ ایک ہے لازم المبتدی، دوسرا ہے واحد باری، اور تیسرا ہے نوسرہار۔ تو یہ درست لفظ بیابان ہے۔ یہ مثنوی نوسرہار 909 ہجری کو لکھی گئی تھی، اور اشرف بیابانی یہ چونکہ عام طور پر ویرانوں، صحراؤں اور جنگلوں وغیرہ میں یہ شاعر رہتے تھے، اسی نسبت سے ان کو بیابانی کہا جاتا ہے۔ تو ان کی 3 مثنویاں ہیں، لازم المبتدی، واحد باری اور نوسرہار۔ جی میڈم صاحب آگے۔ جی سر، کر دیے۔ جی یہ ایک اقتباس ہے، یہ اقتباس کوئی پڑھ کے سنا سکے، میں اس کی تفہیم کرتا ہوں۔ مشاغل دینوی میں آپ میں سے کوئی پڑھنا چاہے، اسٹوڈنٹس میں سے اگر کوئی ریڈ کرنا چاہے نا تو اس کو مائک آن کر کے ریڈ کرے۔ ٹھیک ہے سر، ہینڈ ریز کر دیں جو پڑھنا چاہے۔ جی میڈم صاحبہ، کوئی طالب علم نہیں پڑھنا چاہتا؟ جی سر، السلام علیکم، میں پڑھنا چاہ رہی ہوں۔ جی آپ کا نام کیا ہے؟
आयसर सुनीला। पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। सर, मैं पढ़ दूं? बिल्कुल आप सर सर, मैं स्टार्ट पढ़ करूं? दूं इसको? पढ़ दें। जी आप में से कोई इसकी रीडिंग कर दें। मशागले दिमाग के सबब जो कुव्वतें सो जाती हैं, शेर इनको जगाता है और हमारे बचपन के उन खालिस और पाक जज्बात को जो लौसे गर्ज के दाग से मुनज़्ज़ा और मुबर्रा थे, फिर तरोताज़ा करता है। दुनियावी कामों की मश्क और मुमारसत से बेशक ज़हन में तेज़ी आ जाती है, मगर दिल बिल्कुल मर जाता है। जबकि अफलास में कुव्वत लायमूत के लिए या तवंगरी में जाहो मनसब के लिए कोशिश की जाती है और दुनिया में चारों तरफ खुदगर्जी देखी जाती है। इस वक्त इंसान को सख्त मुश्किलें पेश आती अगर उसके पास कोई ऐसा इलाज ना होता जो दिल के बहलाने और तरोताज़ा करने में चुपके मगर निहायत कुव्वत के साथ अफलास की सूरत में मरहम और तवांगरी की सूरत में तुरिया का काम दे सके। ये खासियत खुदा ने शेर में वदियत की है। शेर व शायरी के हवाले से ये तहरीर किसकी हो सकती है? सबसे पहले शायरी पर तनकीद मुकालमात अफलातून में अफलातून ने की। तो वो तो ये कहते थे कि मेरी मिसाली रियासत में शायर के लिए कोई जगह ही नहीं है। शायरी और मुसव्वरी इन दोनों को अफलातून ने नापसंद किया कि शायर ख्याली दुनिया में रहता है। इसके जवाब में फिर उनके जो शागिर्द थे एरिस्टोटल, जिसको दुनिया अरस्तु के नाम से जानती है, उन्होंने सबसे पहले बाकायदा शायरी का तस्वर दिया था अपनी किताब फन शायरी में। एक है पोइटिक्स, जिसका तर्जुमा शेरियात के नाम से किया गया, अजीज अहमद ने किया, शमसुर रहमान फरूकी ने भी किया। लेकिन एक और किताब भी थी, उसका नाम था फन शायरी। अब उसमें उन्होंने सबसे पहले तस्वर दिया। उसके बाद फिर इसी तरह इस्लाम का एक तस्वर भी है कि शोरा जो है वो गुमराह करते हैं, लेकिन वो कौन से शोरा है जो गुमराह करते हैं? हालांकि हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी शायर थे। ये किसी और दिन इस पे डिस्कस करेंगे। तो तमाम क्लासिकी नकादों ने भी शायरी का एक तस्वर पेश किया था। ये अल्ताफ हुसैन हाली तो बेचारे मौलवी थे, दिल्ली में एक मदरसे से पढ़े हुए थे, आलम थे। तो इनको क्या पता कि शायरी क्या है। और हालांकि अच्छे शायर थे और उनके बारे में मिर्जा असदुल्ला खान गालिब ने कहा था कि मैं किसी को शायरी का मशवरा नहीं देता, लेकिन अगर तुम शायरी ना करोगे तो खुद पे जुल्म करोगे। अच्छे शायर थे। मुसद्दस हाली लिखी। हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा तफसीर के बाद, कुरान मजीद की तफसीर के बाद जो सबसे ज्यादा शाये हुई वो मुसद्दस हाली थी। लेकिन उसका जो तस्वर था वो भी बाकायदा तस्वर नहीं था। ये तस्वर कैसे बना? हाली जब लाहौर गवर्नमेंट बुक डेपो में मुलाजमत उन्होंने की, तो इनको जो अंग्रेजी से तर्जुमा शुदा, उर्दू में तर्जुमा शुदा कुतुब थी, उनकी नजरसानी का मौका मिला। तो फिर ये मिल्टन के ख्यालात से सबसे ज्यादा मुतासिर हुए।
تو یہ جو اقتباس انہوں نے نقل کیا ہے نا، یہ دراصل ان کی اپنی تحریر نہیں ہے، بلکہ یہ اسی ملٹن کی تحریر کا اردو ترجمہ ہے۔ تو پہلا سوال پڑھیں، اس کا کیا ہے میڈم؟ سوال پڑھیں۔ اوکے سر، شعر و شاعری کے حوالے سے یہ تحریر کس کی ہو سکتی ہے؟ جی یہ تو میں یہ نے بھی آپ کو ڈیٹیل بتا دی کہ مقدمہ شعر و شاعری میں یہ اقتباس الطاف حسین حالی جو اس مغربی تحریر کا مفکر تھے مناسب ملٹن، اس حوالے سے بیان کیا اس ہے۔ اب تحریر آپ کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو عبارت ہے یہ مقدمہ شعر و شاعری سے لی گئی ہے۔ آگے جی، اب اس دوسرا تحریر سوال۔ کا مناسب عنوان کیا ہونا چاہیے؟ جی سر۔ اچھا، مولانا الطاف حسین حالی نے جو اس کا عنوان تجویز کیا تھا نا، وہ تھا شعر کی عظمت۔ اب کتاب والوں کو چاہیے کہ آپشن میں وہی شعر کی عظمت آپشن میں دیتے، لیکن انہوں نے وہ شعر کی عظمت والا آپشن نہیں دیا، اور اس کے علاوہ باقی 4 آپشن دے دیے۔ تو شعر و شاعری کی طاقت بھی نہیں تھا، شعر گوئی کی طاقت قوت یہ بھی نہیں تھا، خاصیت شعر یعنی شعر کا اثر۔ اب اس عبارت کو پڑھنے کے بعد ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ شاعری معاشرے کے لیے کتنا سود مند ہے، جو ایک شعر کی کیا چاہیے، وہ معاشرے پر کیا اثر ڈالتا ہے۔ تو اس کا درست جواب یہی خاصیت شعر ہی ہوگا، لیکن اس کا جو مقدمہ شعر و شاعری میں جو عنوان ہے وہ شعر کی عظمت ہے۔ جی میڈم صاحبہ نیکسٹ پڑھیں۔ ممارست سے کیا مراد ہے؟ جی، ممارست کا مطلب ہوتا ہے مہارت، ہنرمندی، کمال، عروج۔ قوت لا یموت کا مفہوم کیا ہے؟ قوت لا یا موت یعنی ہم پڑھتے ہیں، اگر اس کو الگ الگ کر کے پڑھنا، قوت لا یا موت یعنی ایسی قوت جو مرنے سے بچا لے، یعنی اس قدر خوراک جو انسان کے زندہ رہنے کے لیے ضروری ہو۔ آگے جی، توانگری کے کیا معنی ہیں؟ جی تونگر سے نکلا ہے توانگری۔ جی توانگری کا مطلب ہوتا ہے مال و دولت، ثروت۔ تو ایک بڑا خوبصورت شعر ہے، جو مل گئے تو تونگر، نہ مل سکے تو گدا، ہم اپنی ذات کے اندر چھپا دیے گئے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت شعر ہے، جو مل گئے تو تونگر، نہ مل سکے تو گدا، جو مل گئے تو تونگر یعنی اگر اپنی ذات کا ادراک حاصل ہو گیا تو یوں سمجھے ہم مالدار ہو گئے، یعنی کہ اپنے معرفت ہو گئی۔ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا وہ بادشاہ بن گیا، وہ تونگر بن گیا۔ جو مل گئے تو تونگر، نہ مل سکے تو گدا، یعنی اگر ہم نے اپنے آپ کو نہیں پہچانا تو ظاہری مال و دولت کو جی سر، جو مل اگلا گئے تو سوال ہے تونگر، نہ مل سکے سر۔ تو گدا، ہم اپنی ذات کے اندر چھپا دیے گئے ہیں۔ تو کوشش کریں بچوں کے لفظوں جو شعر بھی پڑھیں نا، کم از کم اس کی تفہیم آپ کو آتی ہو۔ ضروری نہیں ہے اس کی تشریح کے لیے آپ شرح ڈھونڈیں، نہیں، اس کی تفہیم خود کریں، ایک تفہیم، فہم و ادراک کی ایک صلاحیت پیدا کریں اپنے اندر۔ جو مل گئے تو تونگر، نہ مل سکے تو گدا، ہم اپنی ذات کے اندر چھپا دیے گئے ہیں۔ یہ جی سر، احمد خطیب مائک کا ایک کیسا شعر ہے۔ جی نیکسٹ پڑھیے۔ جی سر، اسی عبارت کی تخلیص کا کیا اصول ہے؟ اس پر ڈسکشن ہماری ہو چکی ہے، 1/3 ایک تہائی۔ جی سر، یہ میں نے کہا کوے کو خاموش کروا لوں۔ رسمی مشائیت سے کیا مراد ہے؟
جی رسم مشایت، رسم مشایت، میم پر پیش ہے، یہ پر زبر ہے، عین پر بھی زبر، رسم مشایت۔ یہ ہندوستانی تہذیب میں جب کوئی مہمان آپ کے پاس آتا ہے تو آپ اسے کچھ دور چھوڑنے کے لیے، رخصت کرنے کے لیے اس کے ساتھ جاتے ہیں، تو اس رسم کو رسم مشایت کہا جاتا ہے۔ جی آگے جی میم۔ جی سر، دختر رزق کی ترکیب اردو میں مستعمل ہے جس کا معنی ہے، مفہوم سر۔ جی دختر رز کی ترکیب اردو میں مستعمل ہے جس کا مفہوم یہ ہے، دختر رز، دختر کہتے ہیں بیٹی کو، اور رز کو، دختر رز یعنی کہ انگور کی بیٹی، کنایتاً کہا جاتا ہے شراب کو۔ اے ذوق دیکھ دختر رز کو نہ منہ لگا، اے ذوق دیکھ دختر رز کو نہ منہ لگا، چھٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی۔ عام طور پر اس میں دوسرا مصرع دیا جاتا ہے، پوچھا جاتا ہے کہ اس کا پہلا مصرع بتائیں یا شعر مکمل کریں، تو دختر رز کا مطلب ہوتا ہے انگور کی بیٹی، مراد ہے شراب۔ ذوق کا کہنا ہے اے ذوق دیکھ دختر رز کو نہ منہ لگا، چھٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی۔ جی نیکسٹ۔ شیخ و شباب کی ترکیب کا مفہوم بیان کرے۔ یہاں پہ یہ لفظ غلط لکھا ہوا ہے، یہ شیخ و شباب ہے۔ یہ ٹھیک لکھا ہوا ہے، لفظ ہے شیخ و شاب، یہ ترکیب درست لکھی ہوئی ہے، شیخ و شاب۔ جی جی شاب، شاب کہتے ہیں نوجوان کو، شیخ کہتے ہیں بوڑھے کو، یعنی کہ بوڑھا اور جوان۔ ویسے بوڑھا پیر کو بھی کہتے ہیں، جو عمر میں بوڑھا ہو نا اس کو پیر کہتے ہیں، اور پیر کی مؤنث ہے پیر زن، یہ زندگی ایک پیر زن، میرے خیال میں شاید نور راشد نے بھی کچھ ایسے کہا تھا۔ تو شیخ جو ہے نا، شیخ وہ بوڑھا ہوتا ہے جو عقل میں کامل ہوتا ہے، شیخ و شاب بوڑھا اور جوان، مرشد اور مرید۔ جی سر، ریشہ ختمی سے کیا مراد ہے؟ ویسے یہ جو شیخ ہے نا، یہ اردو شاعری میں ایک علامت کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے، شیخ۔ کلاسیکی شاعری میں اگر لوازمات یا تلامزات شعری دیکھے جائیں تو اس میں رند ہے، ساقی ہے، شیخ ہے، عاشق ہے۔ تو شیخ جو ہے نا، جس کو بعض اوقات وائز بھی کہا جاتا تھا، غالب نے اسے وائز کہا ہے، اور میر تک میر نے اسے شیخ کہا ہے۔ تو جیسے وہ ہے شعر ہے نا کہ امید حور نے سب کچھ سکھا رکھا ہے وائز کو، امید حور نے سب کچھ سکھا رکھا ہے وائز کو، یہ حضرت دیکھنے میں سیدھے سادھے بھولے بھالے ہیں۔ تو شیخ جو ہے یہ ٹھیک ہے سر، جو ہے نا اپنا اس میں ظاہر اور باطن میں تضاد کی علامت بھی ہے، لیکن شیخ و شاب یہاں پر اس کے لفظی معنی پوچھے گئے ہیں، اس کے علامتی معنی نہیں پوچھے گئے۔ تو شیخ کے معنی بوڑھا بھی ہوتا ہے، اور شیخ کے معنی ایسا شخص کہ جس کے ظاہر اور باطن میں تضاد ہو، جیسے وہ میر نے بھی کہا تھا نا، بہت خوبصورت شعر ہے نا میر کا، کیا تھا شعر، ہاں الٹی ہو گئی سب تدبیریں کچھ نہ دوا نے کام کیا، دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا، عہد جوانی رو رو کاٹا پیری میں لی آنکھیں موند، یعنی رات بہت تھے جاگے صبح ہوئی آرام کیا۔ پھر میر کہتے ہیں کہ شیخ جو ہے مسجد میں ننگا رات کو تھا میں خانے میں، جبا خرقہ کرتا ٹوپی مستی میں انعام کیا۔ تو یہ شیخ پر ایک طنز اور چوٹ تھی۔ آگے جی۔ ریشہ ختمی سے کیا مراد ہے؟ سر یہ ختمی ہوگا یا زیر ہے نا اس کے نیچے؟ یہ ختمی، ریشہ ختمی، ٹھیک ہے۔
तो रेशा कहते हैं फाइबर को या जड़ को कहते हैं, रेशा फाइबर या जड़। खत में एक खास किस्म की जड़ होती है जो कि यूनानी दवाई में इस्तेमाल की जाती है, और इसके लुग़वी मानी तो हैं एक खास किस्म का पौधा, उसकी जड़ को रेशा खत्मी कहा जाता है, लेकिन इसका मतलब होता है बहुत हंसने वाला, जल्दी खुश हो जाने वाला, इन तरह के मानों में इस्तेमाल होता है। तो यहाँ उसके मुरादी मानी किनायतन मानी पूछे गए हैं, तो रेशा खत्मी के किनायतन मानी होंगे बहुत ज्यादा हंसने वाला। सुबह जी सुबह बनारस शाम अवध, सर ये दुरुस्त तरकीब यही जी, बनती उसका है। तलफ़्फ़ुज़ मैं जरा ठीक कर देता हूँ। सुबह बनारस, बनारस भी नहीं है, बनारस भी नहीं है, बिनारस भी नहीं है, बल्कि बे पर जबर है और रे पर भी जबर है। सुबह बनारस, सुबह बनारस। सुबह बनारस शामी अवध। अब ठीक है सर। शाम अवध, ये लफ्ज ओध भी नहीं है बल्कि अवध। अवध एक रियासत का नाम था हिंदुस्तान में, रियासत अवध, लखनऊ जिसमें ये इलाके शामिल हैं। तो ये इलाके, अगर बनारस, वैसे बनारस की साड़ी भी बड़ी मशहूर है, बनारसी ठाक भी बड़े मशहूर थे, उनकी भी एक तारीख है, और बनारस की सुबह भी बड़ी मशहूर है। सुबह अब नहीं बनारस बोलेगा। वो होता ये है कि बनारस दरियाए गंगा के किनारे जो है ना एक शहर आबाद है, और आपको पता है सुबह सुबह, सुबह सुबह जो हिंदू हैं वो स्नान करते हैं, वहां पर गुस्ल करते हैं गंगा में, यानी कि गंगा नहा कहते हैं ना जिसको, गंगा नहाते हैं, गंगा में नहाते हैं। तो वहां पर वो जो हसीनाएं हैं, जब वो वहां पर नहाती हैं तो वो मंजर बड़ा दिलकश और खूबसूरत होता है। तो उसी हवाले से फिर कहा गया है, हसीना ने बनारस की वजह से सुबह बनारस का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। जो अलसुब और गंगा के घाट पर नहाती हैं, तो सुबह बनारस, सुबह बनारस यानी कि बनारस की खूबसूरत सुबह। उसके बाद शाम अवध। अगर हम अवध को देखें ना, तो अवध जो है ये एक शहर था। कहा जाता है कि शाम के वक्त अवध की गलियां जो हैं, गलियां, बाजार और चौक, ये बड़े इसमें चहल पहल होती, बड़े खूबसूरत मनाजिर होते हैं। तो वो जैसे कहते हैं ना कि हर शब शब बारात थी, तो इस तरह का मंजर था। तो अवध में शाम खूबसूरत होती है, और सुबह बनारस, बनारस की सुबह खूबसूरत होती है। आप में से कोई बता सकता है कि रात किस इलाके की खूबसूरत होती है? सुबह बनारस, शाम अवध, और शब किस इलाके की खूबसूरत होती है? कोई बता सकते हैं आप में से? जी हैंड रेज करते हैं, मैं माइक ऑन कर दूंगी अगर कोई बताना चाहे तो। और आवाज बिल्कुल क्लियर है, जिन लोगों को नहीं आ रही वो अपना माइक स्पीकर जो है उसे ऑन करें। जी रिहान, आपका माइक ऑन है। रिहान आदिल। जी सर, लखनऊ की। नहीं, लखनऊ की तो शाम मशहूर है। नादिया, आपका माइक भी ऑन है, बल्कि आपका ऑफ किया ही नहीं था। अच्छा चले मैं आपको बता दूं, बनारस की सुबह, अवध की शाम, और मालवा की रात बड़ी मशहूर होती है। मालवा, मीम अलिफ मा लाम वाव हे गोल, मालवा। ये मालपूड़ी जिसको कहते हैं ना, ये सुबह सुबह जो हलवा बनाया जाता है ना, ये दरअसल मालवे की बनी हुई वो मालपूड़ी है। तो मालवा हिंदुस्तान का एक ऐसा इलाका है जहाँ की शब बड़ी हसीन होती है, इसलिए कहा जाता है सुबह बनारस, शाम अवध और शब मालवा। अच्छा, शोरा किराम सुबह बनारस को और शाम अवध को किन चीजों से तशबीह देते हैं? कोई बता सकता है? जी
रियान, नादिया और इकरा सलीम के माइक ऑन है, इनमें से कोई बताना चाहे तो। देखें जिनको कंफर्म आते हो वही बताएं, ऐसे आए बाएं शाएं ना हो। सर मैं एक दफा सबके माइक ऑफ कर रही हूँ, फिर दोबारा जो हैंड रेज करेगा अच्छा, हैंड लोअर कर रही हूँ। चले मैं बता दूं कि शाम अवध ये शोराए किराम महबूब की जुल्फों को शाम अवध से तशबीह देते हैं, यानी जुल्फ यार को शाम अवध से तशबीह दी जाती है। और रुख दिलदार को सुबह बनारस से तशबीह दी जाती है। वाह सर। बाज़ औक़ात शेर आ जाता है ना कि उसमें सुबह बनारस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, तो फिर पूछते हैं कि जी सुबह बनारस को शायर किस चीज से तशबीह दे रहा है, तो वो रुख दिलदार से तशबीह देते हैं। और शाम अवध को जुल्फ यार से तशबीह दी जाती है। जी नेक्स्ट मारूजी पढ़िए। वलंदेजी गुफ्तगू से क्या मुराद है? वलंदेज कहा जाता है हॉलैंड को या डच को। ये इंग्लैंड के साथ जो मुल्क है ना हॉलैंड, डचेस जिसको कहा जाता है ना, यहाँ पर वो लोग सबसे पहले आए थे डच। ये बड़े मगरूर किस्म के और प्रौढ़ी किस्म के होते थे, इनको अपनी जुबान व बयां और अपनी तहजीब पर फख्र था, तो और ये फख्र का इजहार करते थे। तो वलंदेज दरअसल हॉलैंड को कहा जाता है, डच डचेस जिनको कहते हैं। वलंदेजी गुफ्तगू, डींग की गुफ्तगू, यानी कि तकब्बुर वाली, मुतकब्बिराना गुफ्तगू। नेक्स्ट पढ़ें जी। जी सर। रजायत अदबी इस्तिलाह है, इसका मफहूम क्या है? जी रिजायत का तो आपको पता है कि उम्मीद परस्ती को रिजायत कहते हैं ना। गम नकास फाख्ता उड़ाना सर। नासिर काज़मी का शेर जरा सुनाइए ना मुझे। गम ना कर जिंदगी पड़ी है अभी, सर इस टाइम नहीं आ रहा ध्यान में। वक्त अच्छा भी आएगा नासिर। ये आएगा। जी सर। आगे जी। गम न कर। फाख्ता उड़ाना का मफहूम। वो दिन गए कि जब खलील मियाँ फाख्ता उड़ाया करते थे। फाख्ता उड़ाना का मतलब है ऐश व अशरत का दौर, मजे उड़ाने का दौर ये खत्म हो गया। दामन तर होना। जी दामन तर होना, इसका मतलब है गुनहगार होना। वो ख्वाजा मीर दर्द का एक खूबसूरत सा शेर है ना, शमा के मानद हम इस बज़्म में चश्मे नाम आए थे दामन तर चले। तो शमा के मानद है, की मानद नहीं है। बाज़ औक़ात पेपर में वो जगह खाली जगह छोड़ देते हैं, कहते हैं कि जी यहाँ पर के आएगा या की आएगा। शमा के मानद आता है, मानद के साथ हमेशा के इस्तेमाल किया जाता है। तो धान पान होना। सॉरी सर मुझे लगा आप आगे। धान पान होना। कैद आजम बड़ी धान पान शख्सियत के मालिक थे, तो धान पान कहते हैं कि ऐसा शख्स जो जरा थोड़ा सा कमजोर हो। एक लफ्ज इस्तेमाल होता है जूद रंज, जल्दी नाराज होने वाला। धान पान कमजोर सा, पतला सा। आगे जी। जी सर। आंखें सफेद होना मुहावरा है, इसका मफहूम क्या होगा? हाँ आंखें सफेद होना, एक होता है खून सफेद होना और एक होता है आंखें सफेद होना। इन दोनों में डिफरेंस याद रख लीजिएगा। आंखें सफेद होना यानी बिनाई जाता रहना, कुव्वत बिनाई का खत्म हो जाना। खून सफेद होना यानी बेमुरवत होना। वो जो आगे जी। हम में तुम्हें करार था, तुम्हें याद हो कि ना याद हो, वही यानी वादा निभा का, तुम्हें याद हो कि ना याद हो। वो जो लफ्ज मोमिन मुझे थे बेशतर वो करम के था मेरे हाल पर, मुझे सब है याद जरा जरा तुम्हें याद हो कि ना याद की हो। वो नए गिले, बस वो शिकायतें, वो मजे मजे की हिकायतें, वो हर एक बात पे रूठना तुम्हें याद हो कि ना याद हो। बस सर। काफिया और रदी पूछी गई है सर इस शेर में। कभी हम में तुम में भी चाह थी, कभी हम भी तुम कभी हम में तुम में भी चाह थी, कभी हमसे तुमसे भी राह थी, कभी हम भी तुम भी थे आशना तुम्हें याद हो कि न याद याद हो।
वाह सर। जी काफी तो और शेर का की। ये रदीफ है, और तुम्हें याद हो कि न याद हो ये रदीफ है। था और का काफिया है, तुम्हें याद हो कि न याद हो रदीफ है। जी आगे जी। बेनुक्त शायरी। जी सर बेनुकत शायरी आसान है ऐसी ये। शायरी जिसमें जो है ना नुक्ते ना आए। शायराना तअल्ली से क्या मुराद है? ये भी हम पिछली मरतबा पढ़ चुके हैं कि किसी शेर में शायर का अपनी फजीलत बयान करना, यानी कि अपनी शायरी की फजीलत बयान करना। एक होती है जात की जदीद। फजीलत। सुन ले जी जरा। सर। फखर जो है ना खानदान की फजीलत होता है। फखर खानदान की फजीलत। शख्सियत जात की जदीद। फजीलत। जी सर। आली कलाम की फजीलत। ये तीनों दोबारा सुन लें। फखर जी सर। फखर जात अपना खानदान की फजीलत। नरगसियत जात की फजीलत। तअल्ली कलाम की फजीलत। ये तीन लफ्ज हैं जो मैंने एक एक लफ्ज में बयान कर दिए हैं। फख्र जी सर। खानदान या जात की खानदान की फजीलत। नरगसियत तअल्ली कलाम की फजीलत। जी नेक्स्ट। मैडम साहब नेक्स्ट पढ़िए। सर ये माइक ऑफ कर लो 1 मिनट। जी सर। ये काइंडली तमाम लोग अपने माइक जो है वो म्यूट रखा करें ना, ऑफ रखा करें। आगे जदीद जी। उर्दू नज्म का आगाज कहाँ से हुआ? और जदीद उर्दू नज्म का आगाज तो आपको पता है अल्ताफ हुसैन हाली और मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद की शायरी से हुआ। इससे पहले नजीर अकबर आबादी ने भी नज्म गोई शुरू कर दी थी। उनको पहला नज्म गो शायर कहा जा सकता है और पहला अवामी शायर भी उनको कहा जा सकता है। लेकिन जो जदीद नज्म है, जदीद नज्म अपने मौजुआत की वजह से जदीद कहलाई है, और जदीद तरीन जो है ना वो फिर अपने हेयत की वजह से जदीद तरीन कहलाई है। एक है नज्म जो रिवायती सांचों में नजीर अकबर आबादी ने लिखी। एक है जदीद नज्म जो मौजुआत के हवाले से लिखी गई, अल्ताफ हुसैन हाली ने लिखी। और एक है जदीद तरीन नज्म जो अपने हयाती तजर्बात की वजह से मकबूल हुई। तो इसका आगाज जो है अंजुमन पंजाब के प्लेटफॉर्म से हुआ और अल्ताफ हुसैन हाली ने जदीद नज्म गोई का आगाज किया था। आगे जी। बुखारी के नजदीक लाहौर की मशहूर पैदावार क्या है? जी ये पतरस बुखारी ने पतरस के मजामीन के उन्वान से 11 मजामीन लिखे थे। टॉप क्लास मजामीन है। मुझे तो वो मजमून भी अच्छा लगा है। मैं एक मियाँ हूँ, वो भी जबरदस्त है। और वो जो कुत्ते जब बेहतरीन है मुशायरा सर। करते हैं, और कुत्ते जो मुशायरा करते हैं वो भी जबरदस्त टॉप क्लास है। एक कुत्ता जो है वो तरह मिसरा देता है और फिर बाकी उस पर गिरा लगाते हैं, वो भी शानदार है। और एक जो मजमून है अपना हास्ट ये अपना क्या कहते हैं लाहौर का जोग्राफिया, जिसमें लाहौर के मसाइल को उजागर किया गया है, ये भी बड़ा बेहतरीन है। इसमें ये बताया गया है कि लाहौर की जो मशहूर पैदावार है ना वो तलबा हैं। और फिर तलबा की 4 किस्में बताई गई हैं उसमें। एक है जलाली जो बात जलालुद्दीन अकबर बादशाह वाले ख्यालात रखते हैं। दूसरे हैं जमाली जो बनते संवारते रहते हैं। तीसरे हैं ख्याली जो फलसफी होते हैं और हर वक्त नजरिया तनासुख अवागान वगैरह पर बहस करते हैं। और चौथे हैं खाली तलबा जो जैसे आते हैं वैसे ही दोबारा वापस चले जाते हैं। तो तलबा मशहूर पैदावार है और अकसाम उसकी 4 हैं जो मैंने आपको बता दी हैं। जी आगे मैडम साहबा। बकौल सर अब्दुल कादर एक मर्तबा इल्लामा इकबाल ने मुसम्मम इरादा कर लिया था कि वो शेर नहीं कहेंगे और जो वक्त शायरी में सर्फ होता है उसे किसी और मुफीद काम में सर्फ करेंगे, मगर उन्होंने अपना इरादा तर्के शायरी तर्क कर दिया। किसके समझाने पर?
اچھا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو پروفیسر آرنالڈ تھے یہ علی گڑھ کالج میں پرنسپل تھے اور سر سید احمد خان کے دوست تھے. یہ فرانسیسی زبان جانتے تھے. ان کا اصل نام تھا سر ٹامس واکر آرنالڈ. سر ٹامس آکر آرنالڈ. تو یہ برٹش اورینٹلسٹ تھے، برطانوی مستشرق تھے. اسلامی فنون لطیفہ سے ان کو دلچسپی تھی اور شبلی نعمانی جب عربک پڑھاتے تھے علی گڑھ کالج میں، سر سید بھی ہوتے تھے، پروفیسر آرنالڈ بھی وہاں پر پرنسپل تھے. یہ جو انجمن ترقی اردو ہے نا، اس کی بنیاد بھی اسی آرنالڈ نے رکھی تھی. پھر جب سر سید کا انتقال ہو گیا تھا تو یہ جو ہے نا ادھر چلے آئے تھے، گورنمنٹ کالج لاہور میں آئے تھے. یہ بیسیکلی فلاسفی پڑھاتے تھے اور علامہ اقبال نے ان سے فلسفہ پڑھا تھا. تو علامہ اقبال کو اعلیٰ تعلیم کے لیے یورپ جانے کا مشورہ بھی انہوں نے دیا تھا. ایک مرتبہ اقبال جو ہے وہ مطلب تھک گئے تھے کہ شاعری کو کار زیاں سمجھنے لگے تھے، تو پروفیسر آرنالڈ نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ آپ شاعری ترک نہ کریں. جی نیکسٹ پڑھیں میڈم صاحبہ. خواجہ میر درد شاعر ہیں جبکہ خواجہ حسن نظامی نثر نگار، پھر دونوں میں قدر مشترک کیا ہے؟ یہ بھی سر ڈسکس ہو چکا ہے میرے خیال میں. تصوف یہ ہو چکا ہے جی. یہ ان دونوں کے کلام میں جو ہے نا کام میں تصوف موجود ہے. ہر شعر میں، ہر سطر میں، ہر لفظ میں تصوف موجود ہے. کون سا جملہ درست ہے؟ وہ مجھ سے نظریں چراتا ہے، آنکھیں چراتا ہے، نظر چراتا ہے، نگاہیں چراتا ہے. بس وہ ایک انڈین گانا ہے، وہ یاد رکھ لیں. نظریں ملی دل دھڑکا میری دھڑکن نے کہا، تو اس سے یاد رکھ لیں نظریں ملانا آنکھیں چرانا. ٹھیک ہے جی. نظریں ملانا ہوتا ہے جیسے وہ گانا ہے نا، نظریں ملی دل دھڑکا میری دھڑکن نے کہا. تو نظریں ملانا اور آنکھیں چرانا. اچھا جی چرانا بھی ہوتا ہے میڈم صاحبہ، صرف آنکھیں چرانا نہیں ہوتا، جی چرانا بھی ہوتا ہے. جی سر. ایک شعر ہے بڑا خوبصورت. جی چرانا اور اس پہ ہائے ستم، آپ آنکھیں چرائے بیٹھے ہیں. یعنی پہلے تو جی چرائے بیٹھے تھے ہم سے، اور اس پر یہ ستم کیا کہ اب آنکھیں بھی ہم سے چرا لی ہیں. تو آنکھیں چرانا، نظریں ملانا، جی چرانا اور اس پہ ہائے ستم، آپ آنکھیں چرائے بیٹھے ہیں. جی آگے جی. کون سا جملہ درست ہے؟ عاقبت اندیش غریبوں کو ستاتے ہیں، بد عاقبت اندیش ستاتے ہیں، عاقبت نا اندیش ستاتے ہیں، اور عاقبت بد اندیش سب سے پہلے یہ لفظ دیکھیے، یہ لفظ ہوتا ہے اندیش، اور اگر آپ نے اس کے آگے سابقہ نا لگا دیا نا تو یہ بن جائے گا نا اندیش. اب نا اندیش کے ساتھ عاقبت کا لفظ لگا دیں تو یہ بن جائے گا عاقبت نا اندیش. سب سے پہلے اندیش، اس سے آگے نا، اس سے آگے پھر عاقبت. عاقبت نا اندیش یہ درست ٹرم ہوگا. آگے جی. جی میں آپ کا شکر گزار ہوں، میں آپ کا مشکور ہوں، میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں آپ کا شاکر ہوں. سر درست بتانا ہے. جی یہ غلط العام ہے. اکثر کہا جاتا ہے جی میں آپ کا مشکور رہوں گا. مشکور کا مطلب ہوتا ہے جس کا شکریہ ادا کیا جائے. تو جو ادا کرنے والا ہے نا وہ شکر گزار ہوتا ہے. میں آپ کا شکر گزار رہوں گا. جی آگے جی. نظم معرہ کون سی صنف نظم ہے؟ صنف نظم ہے. معرہ کا مطلب ہوتا ہے آزاد، پاک، ننگا، بے لباس. تو ایسی نظم جی بتا تو ایسی نظم کے جس میں قافیہ ردیف کی پابندی بھی نہ ہو لیکن اس میں ایک وزن ہو، ارکان یکساں ہو، تو بحر بھی ایک ہو، ایک بحر
یکساں ارکان اور قافیہ بھی نہ ہو تو ایسی نظم کو نظم مرہ کہتے ہیں. تو فیض احمد فیض کی مشہور نظم ہے مجھ سے پہلی سی محبت میری محبوب نہ مان، میں نے سمجھا تھا کہ تو ہے تو درخشاں ہے حیات، تیرا غم ہے تو غم دہر کا جھگڑا کیا ہے، تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو ثبات، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے، تجھے مل جائے تو تقدیر نگوں ہو جائے، یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے، اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. تو دیکھیں اس میں ایک بحر ہے اور ارکان یکساں ہیں لیکن قافیہ ردیف کا التزام نہیں ہے. تو ایسی نظم جس کی بحر یکساں ہو، جس کی ارکان یکساں ہو لیکن اس میں قافیہ کی پابندی نہ کی جائے تو اس کو نظم معرہ کہتے ہیں. میڈم سے آج کافی ہے اتنا. سر لاسٹ ون رہ گئی ہے، اصناف نظم میں کتاب کتنے اشعار پر مشتمل ہوتا ہے، بس لیکچر کمپلیٹ ہے. جی جی کم سے کم 2 اشعار ہوتے ہیں، زیادہ سے زیادہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 150 ہوں، اوکے سر. لیکن تعداد کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی تعداد پر پابندی نہیں ہونی چاہیے. یہ جو لوگ لیکچر نہیں لے رہے نا، جی سر. یہ اصناف نظم میں کتنے اشعار پر مشتمل ہوتا ہے، تعداد پر پابندی نہیں ہوتی، اس کو آپ پابند نہیں کر سکتے. اوکے سر. اگر سر لفظ استعمال ہوتا ہے نا، اگر لفظ استعمال ہوتا ہے کہ کتاب میں کم سے کم کتنے اشعار ہوتے ہیں، لفظ کم سے کم ہوتا تو پھر 2، کتنے ہیں تو پھر تعداد پر پابندی نہیں. اگر لمٹ اوکے سر. دیں کہ زیادہ سے زیادہ 150، یہ تھوڑا سا ڈیپ، ذرا تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں. کتا کے ساتھ اگر کم سے کم ہو تو 2 اشعار، زیادہ سے زیادہ کا لفظ ہو تو 150، جسٹ یہ پوچھا جائے کتنے تو پھر تعداد پہ پابندی نہیں. سر بچے سوالات کا پوچھ رہے ہیں، تو آج لیکچر تھا کیونکہ 3 ہے تو پھر ان کو کیا کہنا ہے؟ وہ چھٹیوں یعنی کی وجہ سے کیونکہ 3 دن مس ہو گیا تھا نا لیکچر، ورنہ آج تو انٹرویو سوالات و جوابات ہوتے، ڈسکشن ہوتی، تو اب تو وقت نہیں ہے نا. ٹھیک